नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर बैल को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। जिस शख्स ने ख्वाब के अंदर बैल को देखा, अगर ख्वाब देखने वाला बादशाह, हाकिम, रईस, वजीर, अफसर है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ये साल उसकी हुकूमत, उसकी विजारत, उसका ओहदा, उसकी ऑफिसरी बरकरार रहेगी। और अगर ख्वाब देखने वाला ताजिर हो तो फिर इसकी ताबीर ये है कि इस साल इसकी तिजारत चलती रहेगी, तिजारत में उसको नफा मिलता रहेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके पास बहुत सारे बैल हैं, तो फिर इसकी ताबीर ये कि अगर ख्वाब देखने वाला हुकूमत, सरदारी, विलायत, ओहदे, विजारत, ऑफिसरी का अहल है, तो उसके मातात बड़े बड़े लोग काम करेंगे, जिनको अपना मुती करेगा, अपने मातात उनसे काम लेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो बैल पर सवार है, बैल की सवारी कर रहा है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाले को खैर और भलाई और खुशहाली मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि बैल के ऊपर बोझ लादा हुआ है, जिस तरह गधे के ऊपर बोझ लाद दिया जाता है, ऊंट पर बोझ लाद दिया जाता है, ऐसे बैल के ऊपर भी बोझ लादा हुआ है और उसकी तरफ आ रहा है, तो इसकी ताबीर ये है कि इसको कोई माल और दौलत मिलेगा, कोई कहीं से किसी भी बड़े आदमी की जानिब से कोई खासी दौलत मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने गोश्त खाने के इरादे से, नीयत से, गर्ज से बैल को ज़िबा किया, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को रिस्क हलाल मिलेगा, या इस वक्त इसका रिस्क हलाल है, रोजी हलाल कमा रहा है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बैल देखा और देखते देखते उस बैल को भेड़िए में बदलते देखा, कि ख्वाब में बैल देख रहा था, फिर थोड़ी सी देर के बाद यूं महसूस हुआ कि ये तो भेड़िया है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले के इलाके का हुक्मरान, रईस, वजीर, अफसर कोई बड़ा आदमी जालिम नहीं होगा, इंसाफ पसंद होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में सफेद रंग का बैल देखा, तो फिर इसकी ताबीर है कि इसको खैर और भलाई मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बैल को अपने सींगों से मारते हुए देखे कि किसी बैल ने अपने सींग से इस ख्वाब देखने वाले को मारा, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला अल्लाह के गजब का शिकार होगा, अल्लाह इस पर नाराज है। इसी तरह ख्वाब के अंदर बैल का गोश्त का आना मुस्तगनी होने की, बेपरवाह होने की, दुनिया की दौलत, दुनिया की चीजों से, दुनिया वालों से बेपरवाह होने की दलील है। इसी तरह ख्वाब के अंदर बैल पर सवार होना रिफत और बुलंदी, मर्तबा और शान पाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि बैल ने उस पर हमला किया और उसके ऊपर चढ़ गया और उसको टांग मारी, तो फिर इसकी ताबीर यह कि ख्वाब देखने वाला इसी साल ही इंतकाल कर जाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि बैल ने उसको काटा और मुंह के जरिए, दांतों के जरिए काट रहा है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को बीमारी लाहिक होगी, बीमारी पेश आएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि बैल उसको मार रहा है या बैल ने उसको मारा है, तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाले को औलाद मिलेगी, लड़का मिलेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि बैल उसके ऊपर आके गिरा है, ये उसके नीचे है और बैल इसके ऊपर है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला किसी दूर के सफर पर जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बैल देखे और ख्वाब देखने वाला कैद और जेल में हो, तो कैद से रिहाई पाने की अलामत है। और अगर ख्वाब देखने वाला बीमार हो, तो बीमारी से सेहतयाब होने की अलामत और निशानी है। और अगर ख्वाब देखने वाला मुसीबत ज़दा हो, तो मुसीबत से छुटकारा पाने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई जमींदार आदमी, जिसकी जमीनें हैं, किसान आदमी ख्वाब के अंदर बैल को देखे, तो इसकी ताबीर यह है कि वो अपनी खेत के अंदर, अपनी ज़राअत में, खेती बाड़ी में, काश्तकारी में भरपूर नफा पाएगा, उसको खुशहाली मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ये देखे कि उसने बैल को जूता है, जिस तरह पुराने जमाने में बैलों के जरिए जमीन को तैयार किया जाता था खेती बाड़ी के लिए, मौजूदा दौर में जिस तरह ट्रैक्टर वगैरह के जरिए जमीन को नरम और तैयार किया जाता है, खोदा कुरेदा जाता है, अगर वो बैलों के जरिए इसी तरह कर रहा है, किसान है तो उसके हक में अच्छा है, और अगर ताजर है तो उसके हक में अच्छा नहीं है, उसकी तिजारत में नुकसान आएगा, उसको कोई घाटा और नुकसान उठाना पड़ सकता है। और अगर कोई आलिम दीन और फकीह आदमी ये ख्वाब देखे, तो उसकी दीन की दुरुस्तगी, इल्म और फ़क़ाहत में आला होने की निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो बैल से लड़ाई कर रहा है, कुश्ती कर रहा है, और लड़ाई के अंदर बैल ने उसको बिछाड़ दिया, नीचे गिरा दिया, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला बीमार है तो इसी बीमारी में मरेगा, वगरना ये किसी हलाकत का शिकार हो सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बैलों का रेवड़ देखे कि बहुत ज्यादा बैल जा रहे हैं, जिस तरह बकरियों के गले और रेवड़ होते हैं, भेड़ों के होते हैं,
تو اسی طرح بیلوں کا بھی کوئی ریوڑ اور گلا دیکھ رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے کام میں مشکلات اور رکاوٹیں واقع ہوں گی۔ اسی طرح کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ بیل سے گفتگو کر رہا ہے، بات چیت کر رہا ہے، ہم کلام ہو رہے ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی اور آدمی کے درمیان، اس کے درمیان میں تعلق ختم ہو جائے گا، منافرت اور نفرت کی فضا پیدا ہو جائے گی، ایک دوسرے سے دور ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب کے اندر بہت سارے بیلوں کو گاؤں میں، بستی میں، کسی شہر میں، علاقے میں داخل ہوتے ہوئے دیکھے کہ وہ وہاں سے انٹر ہو رہے ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے علاقے یا جس علاقے کا اس نے خواب دیکھا اس شہر میں، علاقے کے اندر ظالم دشمن داخل ہوں گے یا بہت سارے چور اور ڈاکو داخل ہوں گے۔ اسی طرح اگر کوئی حاکم، رئیس، وزیر، افسر، بادشاہ کسی بھی ادارے کا، محکمے کا سربراہ اور بڑا یہ دیکھے کہ بیل اس کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے، کھینچ کے اس نے اپنی جگہ سے ہلا دیا، ہٹا دیا، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ بادشاہ، حکومت، ریاست، وزارت اپنے عہدے سے، افیسری سے معزول ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ بیل ذبح کیا جا رہا ہے، کسی جگہ بیل کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس علاقے کے باغی لوگ ہلاک ہوں گے، یہ ان کی ہلاکت کی نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کالے رنگ کا بیل دیکھے یا اس پر سوار ہوتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ مال پائے گا، اس کو کہیں سے مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کو کہیں سے کالے رنگ کا بیل ملا اور اس نے اس کو پکڑ کے گھر میں لا کے باندھ دیا، تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کو اسی سال میں کوئی خیر اور بہت بڑی بھلائی ملے گی۔ اور اگر اس بیل کے سینگ بھی ہیں تو پھر اتنے سالوں تک اس کو ملتی رہے گی جتنے بیل کے اندر وہ سینگ دیکھے، ایک دیکھے، دو سے زائد دیکھے، جتنے زیادہ سینگ دیکھے گا اتنے زیادہ سالوں میں اس کو خیر اور بھلائی ملتی رہے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بیل دیکھے لیکن بیل کے سینگ نہ دیکھے، کہ اس کے سینگ نہیں ہے، بیل اس کو نظر آیا لیکن بیل کے اوپر سینگ نہیں، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا بیچارہ فقیر، تنگ دست آدمی ہے یا ذلیل و رسوا اور بے عزت آدمی ہے جس کی کہیں معاشرے میں عزت نہیں۔ اسی طرح اگر کوئی غیر شادی شدہ مرد یا عورت خواب میں بیل دیکھے تو اس کی ایک تعبیر شادی سے بھی دی جا سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی ان قریب شادی ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بیل دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا دیہاتی ہے یا کسان ہے، کاشتکار آدمی ہے، کھیتی باڑی کرنے والا ہے، اس کی اس طرف بھی اشارہ ہے کہ یا تو یہ کام کر رہا ہے تو اس لیے اس نے اس کو دیکھا، اور اگر نہیں کر رہا تو ان قریب یہ کام کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بیل دیکھے تو اس کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس نے کسی انقلابی آدمی کو دیکھا، کہ یہ کوئی انقلاب لانے والا بندہ اس کے علاقے میں آئے گا جو حالات کی خرابی کو اصلاح کر کے درستگی کی طرف لے کر آئے گا۔ اسی طرح خواب کے اندر بیل کو دیکھنا، اس کی ایک تعبیر دوست، بھائی اور مددگار، کسی غلام اور کسی نوکر چاکر سے بھی دی جا سکتی ہے کہ اس نے اپنے خواب کے اندر اپنے گویا بھائی کو، دوست کو، غلام اور مددگار کو، اپنے معاون کو دیکھا۔ اسی طرح اگر کوئی عورت خواب میں یہ دیکھے کہ وہ بیل کی مالک بن گئی ہے تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کی شادی ہوگی، اور اگر شادی شدہ ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا خاوند اس کا فرمانبردار بنے گا، اس کا کہنا مکمل طور پر مانے گا، اور اگر اس کی اولاد ہے اور بیٹی ہے اس عورت کی تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی بیٹی کا کہیں سے رشتہ آئے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خوف کا شکار ہو، کسی سے ڈرتا ہو، خطرہ ہو اس کو، اور خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے بیل کو ذبح کر دیا، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ اس کا خوف اور خطرہ ٹل جائے گا اور اس آدمی پر یہ غالب اور بڑا بن کے رہے گا، اس سے اب یہ نہیں ڈرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے بیل کو ذبح کر رہا ہے لیکن اس کو گردن سے، محتاط جگہ سے جہاں سے ذبح کیا جاتا ہے وہاں سے ذبح کرنے کی بجائے اس کو گدی سے، پیٹ سے یا کسی اور جگہ سے ذبح کر رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی پر ظلم و زیادتی کرے گا، اس کی عزت کو نقصان پہنچائے گا، اس کی ذات کو نقصان پہنچائے گا یا اس کے مال کو نقصان پہنچائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ پیلے رنگ کے یا سرخ رنگ کے بیل پر سوار ہوا تو پھر اس کی تعبیر ہے کہ ان قریب یہ بیمار ہوگا۔